बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब ख़ान। नाज़रीन, मैं मौजूद हूं आज पौना आज़ाद पत्तन के करीब खूबसूरत सयाती मकाम है, यहाँ पे हूं और यहाँ से आज आपको दिखाएंगे खूबसूरत नज़ारे भी और जानेंगे कि ये इलाका कितना सियाहत का मरकज़ बन सकता है, यहाँ क्या क्या हो सकता है और सयाहों की जन्नत भी बन सकता है, लेकिन कैसे तजावीज़ लेंगे और हुकूमत को और जो सरमायादार हैं उनकी जो तवज्जो है इस तरफ मबजूल करवाने की कोशिश करेंगे। आज मेरे पैनल में शरीक गुफ्तगू होंगे डॉक्टर सरदार मोहम्मद कलीम ख़ान साहब, जो स्कॉलर भी हैं, और इनसे जानेंगे कि यहाँ क्या क्या मज़ीद बेहतरी आ सकती है ताकि जो बेरोज़गारी है उसको कम करने के लिए सयाहत को यहाँ मरकज़ बनाया जाए। डॉक्टर साहब, आपका शुक्रिया। उनके साथ मौजूद हैं सरदार शाहिद महमूद साहब, समाजी रहनुमा हैं। बड़ा काम है इनका इस इलाके के लिए, अपने इलाके से मुंतखब हुए थे बल्दियाती इलेक्शन में, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर हैं। आपको खुश आमदीद शाहिद साहब। और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सरदार मज़हर ज़रीफ़, जो नौ मुंतखब सदर प्रेस क्लब हैं सुदनती के, उनसे भी तजावीज़ जानेंगे। और इस तरफ अगर मेरे साथ देखें तो सरदार राशिद लतीफ़ हैं, ये भी सहाफ़ी हैं, और सरदार तस्नीम अहमद ख़ान साहब सहाफ़ी भी हैं और बड़ी समाजी शख्सियत भी हैं, अपने इलाके की बड़ी जानदार आवाज़ भी हैं। डॉक्टर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगा कि हम जहाँ खड़े हैं आप देखें कि खूबसूरत झील हमारे पीछे नज़ारे दे रही है, और ये जो पुल है ये पौना की तरफ ये जो इलाका है इसको मिलाने के लिए यहाँ बनाया गया है। और अगर देखें तो यहाँ बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। अगर फ़िशिंग के हवाले से बात करें, बोटिंग क्लब के हवाले से बात करें, और उसके साथ साथ अगर हम देखें तो यहाँ आर्ट्स बन सकते हैं। मुझे यहाँ एक बुज़ुर्ग मिले हैं जिनकी उम्र 72 साल है, वो ये कहते हैं कि मेरे पास 200 कनाल ज़मीन है, मैं देने के लिए तैयार हूँ। क्या क्या हो सकता है, क्या कहेंगे आप? टूरिज़म के हवाले से जैसे बहुत सी हम ब्रांड स्टॉर्मिंग कर चुके हैं, और ये जो जहाँ हम खड़े हैं ये तकरीबन पतन से कोई मेरे ख्याल से 10 किलोमीटर का फासला है, और ये जो स्टैगनेंट वाटर है ये तकरीबन 18 से 20 किलोमीटर और 26 किलोमीटर ऑल टुगेदर ये एक लंबी झील है। इसमें वाटर स्पोर्ट्स बहुत बड़ा अट्रैक्टिव है, जैसे आपकी वाटर बोट्स हैं, वाटर बाइक्स हैं इनकी, और उसके साथ एक बहुत बड़ी इकोनॉमिकल एक्टिविटी जनरेट हो सकती है। रियासत के इस पार जो रियासत का इलाका है, मैं बुज़ुर्गों से यहाँ मिला हूँ जिनकी यहाँ मलकियती अराज़ी है, और हर आदमी जो है वो देने के लिए तैयार है, उसके ऊपर कारोबार करने के लिए तैयार। अब पिछले दिनों मेरी चीफ सेक्रेटरी से मुलाकात हुई टूरिज़म के हवाले से, उन्होंने एक बड़ी अलार्मिंग बात की। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो जो एम्प्लॉज़ हैं हमारे गवर्नमेंट के, वो सैचुरेट हो चुके हैं और वो गवर्नमेंट के अंदर जॉब का कोई प्रोविजन मौजूद नहीं है। हम समझते हैं, हमने जिस प्रोजेक्ट पे काम किया कि टूरिज़म जो है वो सेल्फ स्पॉन्सर्ड, सेल्फ सस्टेंड एक प्रोजेक्ट किया जाए। 5 कनाल जगह है, 10 है, 100 है, जहाँ कोई छोटा आर्ट बन सकता है छोटा बन जाए, जहाँ बड़ा बन सकता है बड़ा बन जाए। ऑर्गेनिक फूड यहाँ एक बहुत बड़ा हमारा एग्रीकल्चर, जैसे खालिस दूध है, खालिस सब्जियाँ हैं, खालिस मुर्गी देसी अंडे हैं, ये एक बहुत बड़ा बिज़नेस यहाँ हो सकता है और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकता है। और पतन से लेके आगे तक इस झील के इस पार हमारे लोगों की जगह मौजूद हैं, और वो देने के लिए और स्पॉन्सरशिप करने, जॉइंट वेंचर करने के लिए तैयार है। गवर्नमेंट को सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं, हमारे लोग ज़मीन बेचने के मूड में नहीं है। लेकिन हम समझते हैं कि यहाँ 5-5, 10-10, 15-15 कनाल के स्पॉट के ऊपर छोटे छोटे टूरिस्ट विलेजेस बनाए जा सकते हैं, और ये जो वाटर स्पोर्ट्स है ये बहुत बड़ा अट्रैक्शन है पाकिस्तान से आने के लिए लोगों के लिए। शायद साहब, मैं आपकी तरफ बढ़ूँगा कि क्या कहते हैं कि एक तरफ जो ये पहाड़ी नज़र आ रही है और वो रोड गुजरती है, वो पंजाब का एरिया है, और जहाँ हम मौजूद हैं ये आपका इलाका है, आप यहाँ से मुंतखब भी हैं, सुदनती का इलाका। क्या कहते हैं कि यहाँ लोग जिस तरह डॉक्टर साहब फरमा रहे हैं कि ज़मीनें देने के लिए तैयार हैं, क्या ये हकीकत है? और आप चूँकि इस इलाके से मुंतखब होकर गए हैं डिस्ट्रिक्ट काउंसलर, आपकी तजावीज़ क्या होंगी? एक तो ये है कि रियासत के कानून के मुताबिक ज़मीन यहाँ फार सेल नहीं है गैर रियासती को, तो जब टूरिज़म के एतबार से काम किया जाए तो यकीनन रियासत के लोगों को और मकामी लोगों को इन्वॉल्व करना ज़रूरी है, और मकामी लोग इसके लिए वॉलंटियरली तैयार भी हैं। ये पीछे बड़ी आबादी है, 2 पोलिंग स्टेशन है,
اور یہاں ایک تو یہ ہے کہ اسلام آباد، راولپنڈی اور یہ خطہ پٹھوار کا کلچر موجود ہے. ٹھیک ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹورزم کے اعتبار سے راولاکوٹ، باغ، اجیرا، سدنوتی اور کوٹلی کا جو اوپر کا علاقہ ہے یہ سارے اس طرف موو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور لوگ جو ٹورزم کے لیے یا فرض کرو اپنے گھر سے باہر نکلنا چاہتے ہیں، جو شہری ماحول سے اکتا جاتے ہیں، ان کے لیے ڈائریکٹ اسٹیشن ہے. یہ اسلام آباد سے آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ 5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے. ٹھیک ہے. اور ماحول بڑا اچھا ہے، ایور گرین ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کے لیے یہ جگہ بہت موزوں ہے، اور آنے والے وقت میں حکومت کو اس پر توجہ دینی چاہیے. اور یہ ٹورسٹ آرٹس وغیرہ بنانے کے لیے لوگ تیار ہیں، پرائیویٹ لوگ بھی بہت سارے تیار ہیں اپنی انویسٹمنٹ کے لیے، اور لوگوں کو روزگار ملے گا. بڑی بات جو ہے وہ اس وقت چونکہ اس طرح سے نوکریاں ہیں نہیں، کاروبار ہیں نہیں، تو مقامی لوگوں کو، ہر دو طرف کے لوگوں کو روزگار کے بڑے موقع موجود ہیں. اچھا مظہر ظریف، آپ کے پاس اگر میں پوچھوں کہ تجاویز کیا ہو سکتی ہیں کہ اس علاقے کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ یہاں بوٹنگ کلب بنایا جا سکتا ہے اور پھر زیادہ اٹریکشن ہو سکتی ہے اس طرف کہ راولپنڈی اسلام آباد سے، جس طرح شاہد صاحب فرما رہے ہیں کہ بہت کم فاصلے پہ یہ علاقہ موجود ہے اور لوگوں کی توجہ کا مرکز بن سکتا ہے؟ اگر یہاں یہ اقدامات کیے جائیں تو یہ صرف مقامی لوگوں کی بے روزگاری کے خاتمے کا ذریعہ نہیں ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومتی ریونیو میں بھی اضافہ ہوگا. یہاں بدقسمتی سے ایک بات میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جتنی لوگوں نے اس ڈیم کی تعمیر کے لیے قربانی دی ہے اور جتنی اپنی زمینیں دی ہیں، اس طرح کا ان لوگوں کو اکوموڈیٹ نہیں کیا گیا ہے. ضلع سدنوتی یہ وہ واحد آزاد کشمیر کا یہ ایسا ضلع ہے کہ جس کا موسم جو ہے وہ بہت ہی معتدل ہے، اور اسلام آباد سے انتہائی قریب ترین یہ علاقہ ہے. یہاں آ کے ہمیں یہ بڑی خوشی ہوئی ہے کہ مقامی لوگوں کو دیکھ کے کہ ان کے اندر یہ جذبہ بھی موجود ہے. لیکن لوکل لوگ جو ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے اتنا بڑا اقدام وہ خود نہیں اٹھا سکتے. مقامی لوگوں کے اندر یہ جذبہ موجود ہے، اور یہ خوش آئند بھی ہے. یہ لوکل لوگ بھی خوش قسمتی یہ ہے کہ یہاں یہ زمینیں جو ہیں ان لوگوں کی اپنی حقیقی زمینیں ہیں. اور میری درخواست ہوگی کہ جو انویسٹر حضرات ہیں، ہمارے بہت سارے لوگ ہیں بیرون مالک بڑے اچھے ایڈجسٹ ہیں، وہ بھی اگر توجہ دیں اور حکومت آزاد کشمیر اور ہماری انتظامیہ بھی ان کے ساتھ مل جائے تو یہ ایک اچھا ٹورزم سپاٹ بن سکتا ہے، اور اس سے مقامی لوگوں کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے اور حکومتی ریونیو میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے. راشد لطیف، آپ کے پاس کیا تجاویز ہو سکتی ہیں اس علاقے کی ترقی کے لیے اور ٹورزم کے فروغ کے لیے؟ جہاں اس وقت ہم موجود ہیں، یہاں آپ پیش رو جو مسئولین ہیں انہوں نے بڑی اچھی تجاویز پہلے سے دے دی ہیں. بڑے جس طرح آپ نے فرمایا کہ یہاں جو کہ بے روزگاری بہت زیادہ ہے، تو یہاں اگر اس جگہ کو باضابطہ ٹورسٹ یہ ڈپارٹمنٹ ہے آزاد کشمیر کا جو ٹورزم ڈپارٹمنٹ ہے وہ اگر اس وجہ توجہ دے تو یہاں میں سمجھتا ہوں کہ سینکڑوں کے حساب سے جو لوگ ہیں وہ باروزگار ہو سکتے ہیں. اور وزٹرز کو ایک بہت اچھا، یعنی اسلام آباد سے میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی کم فاصلے پر یہ جگہ واقع ہے. میرے خیال میں ساری کو 1.5 گھنٹے کی ڈرائیو ہے اسلام آباد سے، اور ٹورسٹ کے لیے بڑی ایزی ایکسیس ہے یہاں پہ. تسلیم صاحب، آپ کیا کہتے ہیں کہ جو آزاد کشمیر کا محکمہ سیاحت کا محکمہ ہے وہ جاگ رہا ہے؟ اور اگر جاگ رہا ہے تو کیا ان کے ذہن میں یہ جو جھیل ہے، خوبصورت جھیل ہے، ان کو نظر نہیں آ رہی اور ان کو کام کرنے کی یہاں ضرورت نہیں ہے کہ وہی اقدامات اٹھائیں اور جو انویسٹرز ہے اس پہ کام کریں، لیز آؤٹ کریں یہ رقبے جو ان کے پاس ہیں یا محکمہ مال کے پاس ہیں، ورکنگ کریں؟ محکمہ سیاحت آزاد کشمیر میں ایک بھرپور سٹرکچر موجود ہے، لیکن کارکردگی کے لحاظ سے اس کا کوئی وہ کام نہیں ہے. اور یہ اکثر جس طرح سرکاری محکمہ جات مراد کے لیے تو وہ بڑے دوڑ دھوپ کرتے ہیں، لیکن جس منصب پہ وہ فائز ہیں اس پہ کام نہیں کر رہے. اس بات کی اشحد ضرورت ہے کہ اس ایریے کو ڈیولپ نہ کیا جائے. ڈیولپمنٹ کا اگر ان کے پاس نہیں، لیکن پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کرنے کے لیے ان کو سیمینار کرنے چاہیے، یہاں پروگرامات کرنے چاہیے. اور یہ جو جھیل جس طرح آپ نے پروگرام کیا، اس طرح ٹورزم والوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آئیں اور یہاں آ کے پروگرام کر کے اس ایریے کو لوگوں تک پہنچائیں. اور میں آج کے اس پروگرام کے حوالے سے آزاد کشمیر اور پاکستان بھر سے جو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ کام کرتے ہیں ان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ یہاں ایک بہت بڑا پوٹینشیل موجود ہے، بزنس کے لحاظ سے بھی اور علاقے کو پروموٹ کرنے کے لحاظ سے بھی. اور یہ جس طرح ہماری جھیل ہے
यहाँ से उलाड़ तक आप कोटली तक आप इसको एक सफरी सहूलत भी उसके तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ऐसे ही है। मोटर बोट के लिहाज से। उस बाकी जो जिस तरह डॉक्टर कलीम साहब ने फरमाया कि यहाँ एक बहुत बड़ा अच्छा इवेंट हो सकता है, और मैं खुशकिस्मत समझता हूँ अपने इस एरिया को इस लिहाज से कि इतनी बड़ी झील, लंबी तवील तरीन, मैं नहीं समझता कि कहीं पाकिस्तान में या बाकी आज़ाद कश्मीर में या किसी भी, वो पीछे दोस्त कहते थे कि ये दुनिया की दूसरी तीसरी झील इतनी बड़ी तवील बनती है। तो इसके लिए जहाँ इकानमी के लिहाज से भी यहाँ बेहतरी आएगी, वहाँ इलाके के लिहाज से, और ये बड़ा पीसफुल इलाका है। यहाँ आपका माल, आपका जान, आपकी हर चीज़ का तहफ़्फ़ुज़ है, और लोगों के रवैये भी बहुत अच्छे हैं, लोगों का तावन भी है। प्राइवेट सेक्टर में लोगों को आके इन्वेस्ट करना चाहिए, और इसको बेहतर बनाने के लिए हमें सबको मिलकर कोशिश, और ख़ास करके टूरिज्म वालों को, उस महकमे को यहाँ आके इस एरिया का पूरा जो है वो लेना चाहिए, और इसमें प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करके उनका सेमिनार करना चाहिए ताकि लोग इन्वेस्टमेंट करें। डॉक्टर साहब, झील मौजूद है, खूबसूरत ये इलाके मुंतज़र हैं, और जो सयाह हैं वो आना चाह रहे हैं, पाकिस्तान भर के लोग इधर आना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ सहूलत नहीं है, यहाँ रहने की जगह नहीं है। कौन आएगा जो हमें सहूलतें प्रोवाइड करेगा? कौन आएगा जो ये कहेगा कि यहाँ जी आप आर्ट्स बनाएं और ये इन्वेस्टमेंट करें? ये ज़िम्मेदारी तो फिर भी हुकूमत की बनती है। दो चीज़ें, पहली बात यह है कि या तो गवर्नमेंट इतनी वेल अवेयर्ड हो या डेडिकेटेड हो कि वो फैसिलिटेट करे, लोगों को वन विंडो ऑपरेशन दें वो, और दूसरी ये है कि इसको ओपन कर दें और पब्लिक बजाते खुद आएगी, यहाँ के लोग और इन्वेस्टर आने के लिए तैयार हैं। उसमें जब आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जब आपके पास फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, जब लोग आने के लिए मौजूद हैं, तो गवर्नमेंट तो कहीं किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर इतना एग्रेसिवली काम नहीं कर सकती। डिपार्टमेंट मौजूद है, टूरिज्म डिपार्टमेंट मौजूद है, फैसिलिटीज़ मौजूद है, उनके अपने जो टूरिस्ट स्पॉट्स हैं वो मौजूद हैं, लेकिन वो नहीं कर सके। गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर में कभी कहीं कोई बात नहीं उससे। हम कहते हैं एक अथॉरिटी कायम की जाए, एक ऑटोनमस बॉडी क्रिएट की जाए जिसमें पब्लिक सेक्टर की रिप्रेजेंटेशन दी जाए और वो इसको टेप करे। मैं आपको एक मिसाल दूँ कि मैं देख रहा था, इनके टूरिज्म के फिगर देख रहा था, कोविड था, ठीक है, उससे प्री कोविड था, उसमें 18 लाख टूरिस्ट जो है उन्होंने आज़ाद कश्मीर में ट्रैवल किया। अब 18 लाख में से आप 50% ले लें, चलें पुंछ के इसमें कर लें जी, अगर 9 लाख लोग पर एनम आते हैं और एक आदमी जो है वो अगर 10,000 रुपया खर्च करता है, विच इज़ मिनिमम, तो ये 90 मिलियन रुपीस बनता है, जो कि 9 अरब रुपया आपका सालाना आपका बजट बनता है। अब आप ये देखिए कि इसमें से अगर 5% भी गवर्नमेंट रिटर्न करे जी, 5% भी टैक्सेस रिटर्न करे, 3.5 बिलियन रुपीस पर एनम इस से इनकम जनरेट होती है गवर्नमेंट को। शायद साहब, चूँकि आप बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा ले के मुंतखब भी हुए हैं, लोगों की डिमांड्स अब क्या हैं? टूटी खंबा वही सियासत चलेगी या उससे निकलना होगा? और अब रोज़गार के हवाले से, टूरिज़म के हवाले से लोग डिमांड्स कर रहे हैं। लोग तैयार हैं कुछ ना कुछ करने के लिए, और लोग ये समझते हैं कि उनके लिए यहाँ से रोजगार के जराए मौजूद हैं और यहाँ से ही निकलेंगे। जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा ना, मैं डॉक्टर साहब की बात से एग्री करता हूँ, उसके बाद बात कोई बचती नहीं। कि आप टूरिज्म के एतबार से कोई काम करने जाएं तो आपको 20 चक्कर लगाने पड़ेंगे मुजफ्फराबाद के, ठीक है। तो आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जब अथॉरिटी बना देंगे कमिश्नर और डीसी साहिबान की मौजूदगी में, तो ज़्यादा इजी हो जाएगा और लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इजी वे से वन विंडो ऑपरेशन जो है उसके ज़रिए लोग यहाँ इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार हैं, और जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उनके रोज़गार का भी एक वसीला बनता है, और मकामी लोगों का बड़े पैमाने पर रोज़गार का वसीला बनता है। और मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट आज़ाद कश्मीर को एक कानून साजी ही करनी है ना, सही है। उनको यहाँ तो कोई बड़ी रकम, कोई फंड्स इन्वॉल्व नहीं है, उन्होंने कानून साजी करके डिस्ट्रिक्ट के लेवल पर टूरिज्म को फ़रोग़ देने की आदायत करनी है, और मैं समझता हूँ कि लोग यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे। मज़हर साहब, ये जो इलाके हैं अगर देखें तो दरख्तों की वजह से खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हुआ करते थे, दरख्त कम हो रहे हैं। आप समझते नहीं हैं कि इस तरफ लोगों के साथ साथ महकमा जंगलात को भी तवज्जो देनी होगी, और फिर अगर फलदार दरख्तों पे काम किया जाए तो ये जो कश्मीर का हकीकी जहन में जो आता है एक नक्शा कि कश्मीर जाएं तो वहाँ फल फ्रूट होंगे, वो मिलने को यहाँ तैयार भी नहीं है। जंगलात जो हैं आज़ाद कश्मीर के हुस्न का वाहिद ज़रिया और बड़ा ज़रिया यही जंगलात हैं, और जो मौसम है उसका भी बड़ा ज़रिया ये है कि एक मोतदल
میں اور آزاد کشمیر میں اتنی زیادہ گرمی نہیں پڑتی، اس کی وجہ جنگلات ہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں لوکل جو کمیونٹی ہے اس سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ ان کا بھی فرض بنتا ہے، ساری چیزیں حکومتوں نے یا اداروں نے نہیں کرنی ہوتی ہیں، یہ لوکل لوگ بھی اس کی ذمہ داری اٹھائیں کہ ہم جنگل کو کسی کو کاٹنے نہیں دیں گے، درخت کو ذمہ داری کے ساتھ اس کے ساتھ جو پھلدار درختوں کی آپ نے بات کی ہے، تو پاکستان میں آپ جیسے جائیں گے دوسرے جگہوں پہ سیاحتی مقامات پہ، سوات کی طرف آپ چلے جائیں تو وہاں ایک بہت بڑا ذریعہ آمدن ان کا اپنا یہی پھلدار درخت ہیں اور اس کے ساتھ سبزیات ہیں۔ تو یہی آزاد کشمیر کا حسن یہی ہے، اور یہاں سے لوگوں کی توقعات یہی ہیں کہ یہاں پہ جو قدرتی اور دیسی چیزیں ہمیں ملتی ہیں، اس سے ایک تو روزگار میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ جو آزاد کشمیر کا جو حسن ہے وہ قائم و دائم رہ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے جو اتھارٹیز ہیں ان کو سخت اقدامات کی ضرورت ہوتی ہے۔ اچھا راشد صاحب، آپ کیا کہتے ہیں کہ زراعت کے حوالے سے بات چل پڑی ہے اور زراعت پہ کتنا کام کرنے کی یہاں ضرورت ہے؟ لوگ جس طرح ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ لوگ یہاں آئیں اور آرگینک فوڈ کی طرف لوگوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، ان کی نظر ہوتی ہے، لیکن یہاں آرگینک فوڈ تو کہیں دور دور بھی نظر نہیں آتا، ہر بندہ بس لیڈر بن کے پھر رہا ہوتا ہے، ہم سب میں دیکھیں تو کیا کہتے ہیں کہ اس طرف کتنی توجہ کی ضرورت ہے؟ جو نوجوان طبقہ ہے وہ اس طرف اگر توجہ دے، جدید زراعت کی طرف جائیں، تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ ایک انقلاب آ سکتا ہے؟ زراعت کا ایک بڑا ڈپارٹمنٹ آپ کو پتہ ہے ڈسٹرکٹ لیول پہ یہاں موجود ہے، لیکن اس کی کارکردگی یہ ہے کہ اگر یہ کہا جائے تو میں سمجھتا ہوں بے جانا ہوگا کہ صفر کارکردگی ہے۔ وہ جو فارمرز ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے اپنی حد تک، یعنی اپنے تئیں لوگ کام کرتے ہیں زراعت کا، یعنی پروموٹ کرتے ہیں، لیکن وہ اتنا مشکل ہو گیا، آپ کو پتہ ہے کھادیں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، بیج میسر لوگوں کو نہیں ہے، موسم یعنی چونکہ بارانی ایریاز ہیں سارے، یہاں بارش پہ ہی سارا ڈیپینڈ کرتا ہے، تو محکمہ زراعت جو ہے وہ اس میں کوئی اس کی کارکردگی نظر نہیں آ رہی ہے۔ یہاں ایریگیشن کا ایک محکمہ موجود ہے جو اسمال ڈیمز کے حوالے سے کام کرتا ہے، وہ بھی ہم نے کاغذوں کی حد تک اور دفاتر کی حد تک تو دیکھا ہے، لیکن گراؤنڈ پہ ان کا بھی کوئی کام ہمیں نظر نہیں آیا۔ اسی طرح میں سمجھتا ہوں جس طرح آپ نے کہا جی کہ کشمیر جو آرگینک فوڈز کے حوالے سے جو زیادہ اٹریکشن ہے، جو ٹورسٹ آتا ہے اس کو زیادہ توجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ ہم کشمیر میں جائیں گے تو اس کی خوبصورتی کے ساتھ ساتھ ہم آرگینک فوڈز جو ہیں وہ ہمیں مل سکیں گے، لیکن یہاں محکمہ زراعت کی اور گورنمنٹ کی عدم توجہ کی وجہ سے آرگینک فوڈز کے پوٹینشیل موجود ہونے کے باوجود اس پہ کام نہیں ہو رہا ہے، اور ساری کی ساری ہمارا ڈیپینڈ کرتا ہے پنجاب سے اور پاکستان سے جو ہمارے فوڈز آتے ہیں اسی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تھوڑی سی اگر حکومت آزاد کشمیر، جس طرح آپ نے کہا محکمہ جنگلات کی بھی بات چلی ہے یہاں پہ، تو کوئی ڈپارٹمنٹ اگر یہ کہا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل حق بجانب ہوں گے یہ کہنے میں کہ کوئی ڈپارٹمنٹ اپنی جگہ پہ اپنا، یعنی جس مقصد کے لیے وہ ڈپارٹمنٹ قائم کیا گیا ہے اس مقصد سے کوئی ڈپارٹمنٹ کام نہیں کر رہا۔ کیا آزاد کشمیر کے لوگوں کا یہ فرض نہیں بنتا کہ جن کے پاس زمینیں ہیں، جو لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس 200 کنال زمین ہے یا 100 کنال زمین ہے، اور وہ تنقید محکمہ زراعت پہ کرتے نظر آتے ہیں، تو وہ پھر نائل وہ ہوئے جن کے پاس زمینیں ہیں یا نائل محکمہ زراعت ہے؟ ان کو خود بھی تو حرکت کرنی چاہیے نا، کس نے روکا ہے کام کرنے میں؟ آج سے 20 سال پہلے جو صورتحال ہماری تھی وہ درمیان میں 20 سال میں وہ نہ رہی، اب کیونکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ لوگ اس طرف جائیں گے، کیونکہ وہ ہمارے ایک بزرگ تھے وہ کہتے تھے کہ آپ کے پاس پیسے ہوں گے لیکن آپ کو مارکیٹ سے چیز نہیں ملے گی۔ اب پچھلے دن دیکھیں نا، آپ کی کنزمپشن زیادہ ہو گئی، پروڈکشن اس طرح کی نہیں رہی۔ اب اس چیز کی ضرورت ہے کہ لوگ، اور بالخصوص جو نوجوان نسل ہے اس کو موٹیویٹ ہونا پڑے گا اس طرف، اور ڈائیورٹ کرنا پڑے گا ان کو، کہ آپ کو کیونکہ خاصا ایکسپیرینس ہے اس حوالے سے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ہم جو بی اے کی ڈگری لیتا ہے تو وہ سرکاری نوکری کے چکر میں پڑ جاتا ہے، جبکہ اس تعلیم سے وہ اپنا جو ہے وہ آپ کے پاس 2 کنال 4 کنال زمین بھی ہو تو اس میں سے بھی آپ سال بھر کا جو ہے وہ اپنا نان نفقہ بنا سکتے ہیں محنت کر کے۔ اس کے لیے نوجوانوں کو اس طرف موٹیویٹ کرنا پڑے گا۔ وہ محکمہ زراعت اگر کچھ اور نہ کرے تو کم از کم لوگوں کو اس میں ایجوکیٹ کرے کہ یہ سیزن میں یہ سبزیاں، یہ دالیں، یہ چیزیں جو ہیں یہ پروڈکٹ ہوتی ہیں، یہ چیز وہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اس طرح کی کوئی پالیسی بنانی چاہیے کہ وہ بالخصوص اب کیونکہ ایک گیپ جو آ گیا ہے، اس گیپ کو سکولز میں اور جو نئی نسل ہے اس تک اس کو موٹیویٹ کیا جائے کہ اب یہ جو صورت ہے اس طرح نہیں ہے کہ ہر آدمی سروس میں جائے گا۔ آزاد کشمیر میں کیونکہ جو سروس سٹرکچر ہے یہ دنیا کے کسی خطے میں نہیں ہے،
जितना बड़ा यहाँ सर्विस स्ट्रक्चर है, यहाँ नौकरियाँ तो बनती रही लेकिन वो नौकरियाँ जो है वो डिलीवर उस तरह नहीं कर सकी। ऐसे ही अलबत्ता इसमें जो पब्लिक को है, लोगों को अपनी जो है वो इन्वॉल्वमेंट करनी पड़ेगी, तब जाके ये अगला जो निज़ाम है वो बेहतर होगा। जी नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर बदल सकता है। आज़ाद कश्मीर की जो तकदीर है वो बदलने में बिल्कुल देर नहीं हो सकती अगर सिर्फ दो महकमे कमर कस लें, महकमा ज़राअत और सियाहत। अगर ये तय कर लें और हुकूमत भी इन पे तवज्जो दे तो यकीनन आज़ाद कश्मीर की तकदीर भी बदलेगी और आज़ाद कश्मीर आपको बदलता हुआ नज़र भी आएगा और बेरोज़गारी भी कम होगी। अब हम कश्मीरी नगमे की तरफ बढ़ेंगे और कश्मीरी नगमे के ज़रिए इस पूरी झील की आपको करवाएंगे सैर, और इसी के साथ ही इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह ने के बाद। पंछी बोल ठंडे पानी हो, पंछी बोल